हिंदुस्तान जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद, इंडियन आर्मी जिंदाबाद, इंडियन आर्मी जिंदाबाद, इंडियन आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद, कर्नल सूफिया कुरैशी जिंदाबाद, कर्नल सूफिया कुरैशी जिंदाबाद, कर्नल विवेका सिंह जिंदाबाद, कर्नल वियोमिता सिंह जिंदाबाद। पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारों के साथ शहीदों की यादगार पर हम लोग पहुंचे हैं। आज इस वक्त हिंदुस्तान के मौजूदा हालात में हर हिंदुस्तानी, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, जैन हो या पारसी, किसी भी धर्म और किसी भी मजहब का मानने वाला है, आज वक्त हिंदुस्तान की फौज के साथ कांधे से कांधा लगा करके खड़ा है। आज ये वक्त हम हिंदुस्तानियों के लिए फख्र का वक्त है कि हिंदुस्तान की फौज की दो कर्नल सूफिया कुरैशी साहिबा और कर्नल वियोमिका सिंह साहिबा, इन दोनों लेडीज इंडियन आर्मी के कर्नल ने पाकिस्तान की बैंड बजा दी और पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया कि पाकिस्तान के लिए हिंदुस्तानी फौज की दो खातून ही काफी है। आज इस वक्त हम अपनी फौज का हौसला बढ़ाने के लिए और नफरत फैलाने वाले और फिरका परस्ती की बात करने वाले जो इस मुल्क में रहने वाले मुसलमानों की देशभक्ति और हिंदुस्तान की आईन और हिंदुस्तानी फौज के साथ हम आहंगी पर सवालिया निशान खड़ा करते हैं, हम उनका जवाब देने के लिए आज ये रैली लेकर के मुशावरत चौक से निकले और इस वक्त शहीदों की यादगार पर है। ये वो शहीदों की यादगार है कि जब 1922 में हिंदुस्तान पर अंग्रेजों का कब्जा था, उस कब्जे के खिलाफ हिंदुस्तान के इस छोटे से शहर मालेगांव में यहाँ हमने एक फौज तैयार की थी जो देश की आजादी के लिए और अंग्रेजों की गुलामी से निजात पाने के लिए जद्दोजहद और कोशिश कर रही थी। मालेगांव की आजाद हिंद फौज ने मालेगांव को अंग्रेजी तसल्लुत से आजाद करवाया था और 3 दिन तक मालेगांव में आजाद हिंद फौज का कब्जा रहा और हमने हिंदुस्तान जिंदाबाद और अंग्रेजों के खिलाफ जंग लड़ करके अपने शहर को आजादी दिलाई थी। आज उसी शहीदों की यादगार पर हम लोग यहाँ आए हैं और महाराष्ट्र ही नहीं और हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया को और पूरे वर्ल्ड को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान का एक एक फर्द, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो या ईसाई हो, देश के साथ, देश की आजादी के साथ कोई समझौता करने के लिए तैयार नहीं है। हम वतन परस्त हैं, हम हिंदुस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। हमारे पुरखों ने, हमारे आबा व अजदाद ने इस देश की आजादी के लिए बेपनाह कुर्बानी दी और अगर हम ये कहें तो गलत नहीं होगा कि देश की आजादी के लिए सबसे पहले जद्दोजहद हमने शुरू की थी और सबसे ज्यादा कुर्बानी हमने दी है। आज अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान ने उस दहशतगर्दी का जवाब दिया जो दहशतगर्दी माजी में पुलवामा में हुई थी और हमारी फौज के सैकड़ों नौजवान शहीद हो गए थे। और अभी ये पिछले महीना पहलगाम कश्मीर में जो दहशतगर्दों का हमला था और सयाह विजिटर 26-27 लोगों को उन्होंने बेकसूर और बेगुनाह होने के बावजूद मार दिया। हिंदुस्तानी फौज ने उसका जवाब देने के लिए जो कर्नल सूफिया कुरैशी और कर्नल वियोमिका सिंह की क़यादत में जो स्ट्राइक किया है और कामयाब स्ट्राइक किया है और दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमला करके उनको तहस नहस कर दिया है। हम अपनी फौज की हिमायत के लिए
اپنی فوج کا حوصلہ بڑھانے کے لیے اور پورے ملک کو یہ پیغام دینے کے لیے کہ اس برے وقت میں، ان برے حالات میں دیش کی حفاظت کے لیے، دیش کی آزادی کے لیے، فوج کا حوصلہ بڑھانے کے لیے آج ہندوستان کا ایک ایک مسلمان فوج کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر اور قدم سے قدم ملا کر کے کھڑا ہے، اور اپنے ملک کے لیے ماضی میں ہم نے قربانیاں دی ہیں، آج بھی ہم قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ جب ملک آزاد ہوا تو ہمارے آباء و اجداد نے ہجرت نہیں کی، ہمارے آباء و اجداد نے اس ملک میں رہنا پسند کیا، اور یہ ہماری اپنی چوائس تھی۔ ہماری اس ملک میں رہنا ہماری مجبوری نہیں، ہماری اپنی پسند ہے۔ ہمارے پاس آپشن تھے، ہم ملک کو چھوڑ کر کے پاکستان جانا چاہتے تو جا سکتے تھے، لیکن ہم نے پاکستان جانا قبول نہیں کیا، اس ملک میں رہنا قبول کیا۔ ہمارے آباء و اجداد نے یہ پیغام اپنے بڑوں سے سنا تھا کہ ہم اسی مٹی سے پیدا ہوئے ہیں اور ہم اسی خاک میں ملیں گے، ہمیں ہندوستان چھوڑ کر کے کہیں اور نہیں جانا ہے۔ جمعیت علماء ہند نے پاکستان بننے کی مخالفت کی تھی، اور ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں نے جمعیت علماء ہند اور ملک کی آزادی کے لیے قربانی دینے والے مسلمان اکابرین کی آواز پر اس ملک میں رہنا قبول کیا۔ حضرت مولانا ابوالکلام آزاد صاحب رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے جامع مسجد کی سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر کے کہا تھا کہ ارے مسلمانوں، تم ہندوستان چھوڑ کر کے کہاں جا رہے ہو؟ اگر تم جا رہے ہو تو تمہارے آباء و اجداد کی قبریں یہاں ہیں، اگر تمہیں ہندوستان میں رہنا قبول نہیں ہے تو اپنے آباء و اجداد کی ہڈیاں بھی ساتھ میں لے کر کے جاؤ۔ اس وقت کے سنجیدہ، باشعور اور وطن پرست اور وطن سے محبت رکھنے والے مسلمانوں نے اپنے علماء اور اکابرین کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے ہندوستان میں رہنا پسند کیا۔ یہ ہماری اپنی چوائس ہے۔ دوسرے آپشن ہونے کے باوجود ہم نے ہندوستان میں رہنا قبول کیا ہے۔ ہم ہندوستان سے محبت کرتے ہیں، ہندوستان کی آزادی سے محبت کرتے ہیں، ہندوستانی فوج سے محبت کرتے ہیں، ہندوستانی سنویدھان سے محبت کرتے ہیں، اور پورے ملک کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس ملک کی آزادی کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی حفاظت کے لیے ہندوستان فوج کے ساتھ، ہندوستانی حکومت کے ساتھ اور ہندوستانی قیادت کے ساتھ، ہندوستانی قانون کے ساتھ ہم نے ہمیشہ کاندھے سے کاندھا ملا کر کے کھڑے رہنا قبول کیا ہے۔ آج یہی پیغام دینے کے لیے ہم نے مشاورت چوک سے نکل کر کے شہیدوں کی یادگار پر آ کر کے ہم یہاں پر یہ نعرہ دیتے ہیں کہ ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد، انڈین آرمی زندہ باد، انڈین آرمی زندہ باد، انڈین آرمی زندہ باد، پاکستان مرد آباد، پاکستان مرد آباد، پاکستان مرد آباد، کرنل صوفیہ قریشی زندہ باد، کرنل صوفیہ قریشی زندہ باد، کرنل ویویکا سنگھ زندہ باد، کرنل ویومیتا سنگھ زندہ باد، کرنل ویومیکا سنگھ زندہ باد، انڈین آرمی زندہ باد، پاکستان مرد آباد، پاکستان مرد آباد، پاکستان مرد آباد۔ آج ہمارے شہر کے عبدالعزیز آمدار صاحب کے آرڈر پہ ہم نے جو ہے مشارت چوک سے شہیدوں کی یادگار تک جو ایک ترنگا ریلی نکالی، اور یہ ترنگا ریلی نکالنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ جس طریقے سے ہندوستان نے جو ہے پاکستان کو سبق سکھایا اور اس پر حملہ کیا، انہوں نے یہ بتایا کہ آج بھی ہندوستان کے اندر جو ہے یکجہتی قائم ہے۔ جس طریقے سے کرنل صوفیہ نے جس طریقے سے ان کا آپریشن کیا اور حملہ کیا، ہم ان کی سراہنا اور ان کی ہمدردی کے لیے، اور انہوں نے جس طریقے سے وہاں پر حملہ کیا، ہم ان کی سراہنا کے لیے یہاں پر ترنگا ریلی نکالی کہ ان کو کہیں نہ کہیں جو ہے ان کو اور ہمت پڑے۔ اور جس طریقے سے مالیگاؤں شہر کے اندر جو ہمارے 7 شہیدوں کی یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں 7 شہیدوں کی جو
इमारत बनी हुई है, उन्होंने भी हिंदुस्तान की आज़ादी में जो है अपनी जानें कुर्बान की। तो हम ये कहते हैं कि हम मुसलमान, ये जो हमारी पसंद है, हिंदुस्तान जो है ये हमारी पसंद है। और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जब भी, क्योंकि हम अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिस देश में रहते हो उससे मोहब्बत करो, तो हम हिंदुस्तान से हद से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। जब भी अगर हमारी भी ज़रूरत अगर हिंदुस्तान को अगर पड़ती है हमारी जान देने के लिए, तो हम भी हमारे सर को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। और हमने इससे पहले भी कहा कि हम जो है ईंट का जवाब हिंदुस्तान जो है पाकिस्तान को जो है ईंट का जवाब पत्थर से दे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो सरकार है उसने इस बात को सुनी और उसका जवाब दिया। हम सरकार के लिए भी जो है बहुत खुशी का इज़हार करते हैं। और जब भी अगर हिंदुस्तान को हमारी ज़रूरत पड़ेगी, हम हमारी जान देने के लिए भी कुर्बान हैं।